खबरों के अंदर की पूरी खबर, हर खबर की सटीक पड़ताल, आपका भरोसा हमारी जिम्मेदारी, सच, साहस और सरोकार, यही है हमारी पहचान। दीप्ति भटनागर और आप देख रहे हैं राजस्थान मोर्चा न्यूज चैनल। देश विदेश की ताजा खबरें देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए। हमारे राजस्थान मोर्चा न्यूज चैनल में पत्रकार बनकर आप पा सकते हैं 5 से 25 हजार रुपए महीना फिक्स सैलरी। तो फिर देर किस बात की, उठाए अपना फोन और मिलाए हमारा नंबर 9602518888। आज सीतामढ़ी ज़िले के बथनाहा ब्लॉक कोयली गांव में जो ये मस्जिद की बुनियाद रखी जा रही है, इसके बारे में आपका क्या कहना है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मस्जिद एक ज़रूरत है मुसलमानों की, जिसमें अल्लाह तबारक व तआला के लिए नमाज़ पढ़ी जाती है, अल्लाह के लिए ज़िक्र किया जाता है, अल्लाह की इबादत की जाती है। मुसलमान मस्जिद में आकर सुकून हासिल करते हैं। कोयली के इस महल्ले में यहाँ के अहबाब अफराद ने ज़रूरत महसूस किया है कि हमारे घर के करीब मस्जिद हो, ताकि आसानी और सहूलत के साथ हम यहाँ आकर नमाज़ अदा कर सकें और दूरी की वजह से जो सुस्ती काहली होती है और नमाज में आगे पीछे होता है, उससे बच सके। तो हकीकी और बुनियादी तौर पर मस्जिद ईमान वालों की पहली ज़रूरत है और मस्जिद अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के लिए, खुशी के लिए बनाई जाती है और मस्जिद में असल चीज़ बुनियाद है और बुनियाद के वक्त नीयत है और मुसलमान की नीयत यही होती है। फिर अल्लाह ताला ने कुरान में ऐलान किया है कि मस्जिदें अल्लाह तबारक व तआला के लिए है और अल्लाह के ज़िक्र के लिए बनाया जाता है। तो ये मस्जिद अल्लाह तबारक व तआला की इबादत, नमाज, बंदगी, कुरान की तिलावत के लिए बनाई गई है। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इस बुनियाद को कबूल फरमाए और मस्जिद बनाने वालों को भी अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाए और नीयतों को दुरुस्त फरमा दे और किसी किस्म की नीयतों में कोई कमी और कमज़ोरी हो। हम सब इंसान हैं, कमी कमज़ोरी इंसानी फितरत है, तो अल्लाह अपने फजल से नीयतों को दुरुस्त करके इसको कबूल फरमाए। मौलाना मोहम्मद अली साहब, मौलाना खार साहब, आप अपना परिचय दीजिए। ये मेरा नाम खुर्शीद अहमद है, वो मदरसा नूरिया बल्हा मनोरथ में मेरा घर है, वहीं मदरसा नूरिया है, वहीं तालीम व ताल्लुम से मैं जुड़ा हुआ हूँ। दारुल देवबंद से मेरी फरागत है। बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले दर्शकों को आप अपना परिचय दीजिए। जी, मैं इस बस्ती का रहने वाला हूँ। मेरा नाम मोहम्मद अफजल हुसैन हुआ और मैंने ही लोगों से दरख्वास्त किया है। काफ़ी मेहनत और मशक्क़त के बाद ज़मीन दस्तयाब हुआ और तमाम लोगों ने खैर खूबी के साथ मस्जिद के नाम से इस ज़मीन को लिखा और इन लोगों की ख़ास तवज्जो रही है कि मेरे महल्ले में मस्जिद नहीं है, जिसकी वजह से नमाज़ पढ़ने जाने में काफ़ी परेशानी होती है, ख़ास करके बरसात के दिनों में, अंधेरी रातों में। और करीब में होगा तो हम लोगों के यहाँ नमाज़ पढ़ने में सहूलत होगी। तमाम तरह की सहूलियात फराहम रहने पर नमाज़ पढ़ने में आसानी होगी। इसी बिना पर यहाँ जो है बुनियाद रखा जा रहा है कि नमाज़ियों को सहूलत हो। मस्जिद में जो खर्च लग रहा है वो किसी की तरफ से दिया गया है या आप लोग अपने खर्च से कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, ये अल्लाह का घर बन रहा है। अल्लाह के जो बंदे नेक होंगे, जो खैरख्वाह होंगे, जो जिनकी खातिर अपना सब कुछ कुर्बान करना चाहते हैं, जानते हैं, वो लोग उन लोगों की मदद से इंशाअल्लाह ये तामीर होगी। जी, ये किसी फ़ंड पर मुनहसर नहीं है जी, बल्कि ये आवामी चंदा पर भी मुनहसर नहीं होगा जी। अल्लाह के जो नेक बंदे होंगे, जो इसमें कुछ अता करेंगे, वो लोग जो है अपनी ताकत से हस्ब वसअत जो है इस मस्जिद की तामीर करेंगे। जो लोग भी ये वीडियो देख रहे हैं उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगे? इन लोगों को यही कहेंगे कि इस मस्जिद के हक़ में ये दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला इस मस्जिद को आबाद रखे, नमाज पंजगाना 5 नमाज पंजगाना की पाबंदी हो और इस मस्जिद की बरकत की वजह से इस महल्ले के अंदर अल्लाह ताला खैर आफियत के साथ तमाम लोगों को रखे, तमाम लोगों को हर तरह की मुसीबत, हर तरह की परेशानी से अल्लाह बचाए, तमाम तरह के खुशियाँ नसीब हो इस महल्ले को। बहुत बहुत शुक्रिया बातचीत करने के लिए। सबसे पहले आप अपना परिचय दीजिए। जी, मेरा नाम हशमतुल्लाह है, हम इसी बस्ती के रहने वाले हैं। जी,
خوشی کی بات یہ ہے کہ الحمدللہ ہمارے اس بستی کے اندر ایک دوسری مسجد بن رہی ہے. ہمارا اب تک کا جو تجربہ ہے وہ یہ ہے کہ مسجد بڑھنے سے نمازی بھی بڑھ جاتی. جی لوگ نماز بھی پڑھنے لگتے ہیں زیادہ. اس محلے میں بہت سے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے خود ہم سے بھی کہا ہے کہ مسجد قریب ہوتا تو ہم بھی نماز پڑھ لیتے. مسجد دور ہونے کی وجہ سے نمازی حضرات بھی جو پنجگانہ نماز روزانہ پڑھتے ہیں بارش ہو یا کیچڑ کی وجہ سے وہاں نہیں جا پاتے تھے. لیکن اب یہ مسجد اگر بن جائے گی تو الحمدللہ اللہ کی ذات سے امید ہے کہ نمازی بھی بڑھیں گے, ماحول بھی بدلے گا, بچوں کے پڑھنے کا بھی انتظام بات اچھے سے ہو جائے گا انشاءاللہ. تو صرف مسجد بنے گی یا مدرسہ بھی یہاں ہوگا؟ دیکھیے ہمارا تو مشن ہی ہے کہ ہر مسجد مکتب سے خالی نہ ہو. جی مسجد دنیا میں کوئی بھی ہو, مسلمانوں کو اپنے بچوں کے لیے, اپنے مستقبل کے لیے اپنے بچوں کو مکتب سے جوڑنا انتہائی ضروری ہے. ہمارا تجربہ یہ ہے اور ہم سب کی مشن یہ ہے کہ مسجد اگر مکتب کے بغیر ہے تو ہم اس مسجد کو ادھورا سمجھتے ہیں. جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مسجد کا نام صرف نماز کا نہیں تھا بلکہ مسجد سے ہی مسلمانوں کے تمام مسائل حل ہوتے تھے. جی مسجد مکتب بھی ہے, مدرسہ بھی ہے, مسلمانوں کا وہ ہائی کورٹ بھی ہے. مسلمان کی جتنی ساری ضروریات ہیں وہ سب مسجد سے پوری ہوں. ایسی سہولیات دنیا کے ہر مسجد کے اندر کرنی چاہیے. جی مسجد سے ہی مسلمانوں کے تمام مسائل حل ہوں, ایسا انتظام کرنا چاہیے. چھوٹے چھوٹے بچے چونکہ ہمارا مستقبل ہے, چھوٹے چھوٹے بچے ہمارا مستقبل ہے. اگر ہم اس کو چھوٹے سے ہی دینی تربیت نہیں دیں گے تو پھر یہ ہمارا مستقبل کیسا ہوگا, ہماری نسلیں کدھر جائیں گی, اس کا کوئی اندازہ نہیں لگا سکتا ہے. اس وقت اسلام دشمن یہ چاہ رہی ہے کہ مسلمان دنیا چھوڑ کر کے دین چھوڑ کر کے دنیا کی تعلیم میں لگے. اس لیے ہماری اپیل ہے ہر مسلمان سے کہ اپنے مسجدوں کو مکتب سے خالی نہ چھوڑے. ہر مسجد کے اندر اپنے بچوں کو مکتب میں ضرور لائے, اور ہر بستی کے اندر جو بچہ مکتب نہیں جا رہا, صرف اسکول جا رہا ہے, اس کو مکتب میں ضرور لائے, چاہے اس کی عمر جتنی بھی ہو. چھوٹے بچے کا بھی, بڑے بچوں کو بھی مسجد میں لا کر کے خارجی وقت میں جو اس کے اسکول کے ٹائم میں نہیں پڑھتا ہے ایسے ٹائم میں مسجد میں لا کر کے ان کو تعلیم دے. جو لوگ بھی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں انہیں آپ کیا سندیش دینا چاہیں گے؟ چونکہ دیکھیے مسجد کا معاملہ ہے, اللہ کا گھر بن رہا ہے. مسجد چونکہ عوام الناس کا ہوتا ہے, پوری امت کا ہوتا ہے, بوجھ بھاری ہے. اللہ کرنے پر آئے تو کچھ بھی کر سکتا ہے, کسی کا محتاج نہیں ہے. ہم ایک درخواست یہ کریں گے کہ چونکہ آپ سب مل کر کے دست تعاون بڑھائیں گے, تعاون کریں گے تو کام آسانی سے ہو جائے گا. ورنہ اللہ تعالیٰ تو کام لینا چاہتا ہے تو اس سے لیتا ہے جہاں سے گمان بھی نہیں ہوتا ہے. اس لیے آپ سبھی حضرات سے درخواست ہے کہ بڑھ چڑھ کر کے اس میں حصہ لے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے, جس نے ایک گھر دنیا میں اللہ کے لیے بنایا اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں محل بنا دیتے ہیں. اس حدیث کے مفہوم میں علماء کہتے ہیں کہ پوری ایک مسجد تعمیر کرنا ضروری نہیں ہے, بلکہ اگر اس مسجد کی تعمیر میں اگر کسی نے ایک اینٹ کا بھی حصہ لے لیا تو اس کو جنت میں ایک محل بنا کر دیا جائے گا. اس لیے اپنی آخرت کے لیے بھی, ثواب دارین کے لیے بھی آپ سب سے اپیل کرتے ہیں کہ اس مسجد میں بڑھ چڑھ کر کے حصہ لے. قابل مبارکباد ہیں افضل بھائی اور ان کے گھرانے, جنہوں نے بڑی قربانی کے ساتھ اس مسجد کے لیے اپنی زمین مسجد کو دان کیا ہے. اللہ تعالیٰ ان کے دینے کو قبول فرمائے اور یہاں پر ماحول, نورانی ماحول قائم فرمائے. بہت بہت شکریہ. ابھی ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر فیضان صاحب. آج جو یہ کوئلی وارڈ نمبر 13 میں مسجد کی بنیاد رکھی گئی ہے, اس کے بارے میں ان کا کیا کہنا ہے, آئیے اب ہم ڈاکٹر فیضان صاحب کی رائے جانتے ہیں. بتائیں سر. یہ کوئلی گوٹ جو بکنہا بلاک میں پڑتا ہے, اس میں ایک مسجد پہلے سے تھی جو وارڈ نمبر 14 میں تھی, جس کی چوڑائی لگ بھگ 20 فٹ کی تھی, اور ابھی جو اس مسجد کی جو بنیاد رکھی گئی ہے وہ 40 فٹ کی چوڑائی رکھی گئی ہے. موٹا موٹی انداز ہے کہ 200 لوگوں کا ایک وقت میں نماز پڑھنے کا انتظام ہوگا. وہ چھوٹی مسجد تھی, اور ادھر بھی محلے میں مسجد کی محسوس ہو رہی تھی لوگوں کو کہ دور جانا پڑ رہا ہے, بارشوں میں جانا پڑ رہا ہے, یا آندھی طوفان میں جانے میں لوگ اسکتاتے تھے, نہیں جا پاتے تھے مسجدوں میں. اب یہاں اس محلے میں ہو گئی ہے تو انشاءاللہ جو ہے ایک نیک کام ہے. لوگ جہاں تک ہوں گے بڑھ چڑھ کا حصہ بھی لیں گے. اللہ کا گھر ہے, لوگ بنوا دیں گے. ویڈیو جو لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ ان سے بھی ہم کہیں گے کہ مسجد کی بنیاد ہوئی ہے میرے گاؤں میں, جہاں تک لوگوں سے بن پڑے, کوپریشن ہو سکے کوپریٹ کریں اور ایک دوسرے کو بتائیں بھی. یا رحمان یا رحیم یا ارحم الراحمین.
या अल्लाह या रहमान या रहीम। ए अल्लाह अपने फजल करम से हम सब गुनहगार बंदे आपके घर की निस्बत लेकर के यहाँ खड़े हैं। ए अल्लाह अपने फजल करम से ए अल्लाह ये मस्जिद अय्यूब को कबूल फरमा। ए अल्लाह ये अय्यूब हाजी अय्यूब ये इनकी नस्लें इनके आबा अजदाद उनके क्या कहते हैं गांव वाले इनके रहने सहने वाले इस कोयली गोट के लोगों की चाहत थी ख्वाहिश थी। ए अल्लाह इस लोगों की चाहत व ख्वाहिश को ए अल्लाह महज अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जानिसार सहाबा सैयदना हज़रत अय्यूब अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अजमईन के सदक़े में अल्लाह कबूल फरमा लीजिए और कबूल फरमा करके अल्लाह हाज़रीन गायबीन मरहूमीन जितने भी इस आबादी के हैं अल्लाह इस जिन्होंने ये ज़मीन दिया है अल्लाह इन सब को कबूल फरमा लीजिए उन सब की बख्शिश फरमा दीजिए। ए अल्लाह यहाँ छोटे बड़े बुज़ुर्ग आलिम नेक सालेह सब जमा है। ए पीर बुज़ुर्ग है अल्लाह कमज़ोर बंदे भी नमासूम बच्चे भी सब लोग हाथ आपके सामने फैलाए हैं। ए मौलाए करीम अपने फज़ल व करम से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े में ए अल्लाह इन सब के दिलों की हाजत रवाई फरमा दीजिए। इन दिलों में अल्लाह जो ख्वाहिशात है जज्बात हैं अल्लाह अनेक ख्वाहिशात को अल्लाह कबूल फरमा लीजिए। अल्लाह इस घर की तकमील के लिए ए अल्लाह बहाना हम लोग को बनाए हैं ये मग़फ़िरत का ज़रिया आपने बनाया है। ए अल्लाह आपकी तौफ़ीक़ की हम भीख मांगते हैं। ए अल्लाह इस घर की अज़मत और मोहब्बत हम सब के दिलों में डाल दीजिए। ए अल्लाह इनके बनने में बनाने में जिस तरह की भी कोशिश हो हमको करने की तौफीक अता फरमा दीजिए। ए अल्लाह हमारी इस मुख्तसर सी दुआओं को महज अपने फज़ल करम से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तुफ़ैल में कबूल फरमा लीजिए। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका मिन खैरी मा सअलका मिन्हु नबियुका मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अंतल मुस्तआन व अलैकल बलाग व ला हौला व ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह सल्लल्लाहु तआला अला खैरी खल्क़ि मुहम्मद व आलिहि व सहबिहि अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।